अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी अपनी जर्नी जो कि इंग्लैंड से लेके कनाडा तक आने का सफ़र था और जो मेरे लिए बहुत ही मुश्किल था। तो यहाँ तकरीबन सुबह के 8 बजे का टाइम है और मैं अपने घर से रवाना हो चुकी थी अपनी फैमिली के साथ एयरपोर्ट जाने के लिए। तो अभी भी मैं ये मनाज़र देख रही हूँ तो मुझे वो सारी अपनी बातें याद आ रही हैं, कैसे मैं अपनी माँ से मिल के आई। मेरी अम्मी भी आना चाह रही थी मेरे साथ, लेकिन ये है कि बस वो 1-2 दिन पहले सोच के तो मेरी बेटी ने चले जाना है, तो उनकी तबीयत थोड़ी सी ठीक नहीं रही। तो फिर हम लोगों ने यही सोचा कि वो घर में ही रहें, तो यहाँ से ही अलविदा उनको कर देते हैं। तो बच्चे भी साथ थे और ये था कि ये सफ़र तकरीबन 1 घंटे का था मेरे घर से एयरपोर्ट तक का। तो मेरे साथ स्पेशली जो आई थी वो मेरी सिस्टर थी, साथ और भी फैमिली थी। तो ये था ध्यान जो मेरा वो पीछे ही था अपनी माँ की तरफ, क्योंकि जब इंसान जुदा होता है, स्पेशली बेटियाँ जब अपनी माँ से जुदा होती हैं और फिर पता होता है कि इतने दूर चले जाना है कि सिर्फ फ़ोन कॉल ही हुआ करेगी, ये नहीं है कि आप सामने बैठ के उनको देख सकते हैं या उनकी खिदमत कर सकते हैं। तो काफ़ी ज़्यादा मुश्किल ये सफ़र होता है। तो ऐसे ही जब पाकिस्तान में भी जाते थे तो इसी तरह फ़ील होता, लेकिन मैं अपनी अम्मी से मिली हूँ तकरीबन पौने 7 साल के बाद। तो हर रोज़ मैं अल्लाह से यही दुआ करती थी कि अल्लाह पाक मुझे मेरी माँ से ज़रूर मिलवाना। तो अभी भी जब मैं वापस आई हूँ तो सारे रास्ते में ये दुआ करती आई हूँ कि अल्लाह पाक मेरी माँ से वापस मेरी मुलाकात कराना, उनको सेहत और तंदुरुस्ती वाली लंबी ज़िंदगी देना। बेटियों के लिए ये टाइम बहुत ही मुश्किल होता है और फिर इतने साल हमें परदेस में गुजर जाते हैं। जैसे मैं 7 साल के बाद मिली, अभी अल्लाह को पता होगा कि कब वापसी होगी, कब मिलना नसीब में होगा। इंसान की ज़िंदगी का एतबार तो है नहीं, लेकिन ये है कि वापसी घर भी जो है बेटियों ने अपनों ने आना ही होता है। तो इंसान कितना टाइम रह सकता है। तो पहली बात ये कि जितना भी टाइम गुज़रा मेरी माँ के साथ, मेरी फैमिली के साथ बहुत अच्छा गुज़रा माशाल्लाह से। मेरे बच्चे इतने ज़्यादा यूज़ टू हो गए थे वहाँ के कि अभी जैसे हम लोग जा रहे हैं एयरपोर्ट के लिए तो बस वो आपस में बातें कर रहे हैं कि हम जा रहे हैं, फ़लाँ को छोड़ के जा रहे हैं। और मेरी सिस्टर मेरे साथ बातें कर रही थी, माशाल्लाह से बहुत अच्छी है मेरी सिस्टर। तो काश मैं आपको जो है वो सारे जो है ना वो मंज़र दिखा सकती जब हम एयरपोर्ट पे गए हैं, तो कैसे मेरे बच्चे मिल रहे थे, हम लोग। लेकिन ये सफ़र ऐसा होता है ना कि इंसान को ये करना ही पड़ता है। जाते हुए मैं बहुत खुश थी कि मैं जा रही हूँ, इतना टाइम मैं रुकूँगी। मैं तकरीबन 2 मंथ जो है ना वहाँ पे रुकी हूँ। मैंने समर हॉलीडेज़ सारा वहीं पे गुजारा है और बहुत अच्छा फ़र्स्ट टाइम जो है ना वो मेरे बच्चे मिले हैं मेरी फैमिली से। तो उसके बाद ये है कि इंशाल्लाह अल्लाह पाक से दुआ है, अल्लाह पाक फिर ज़िंदगी में अपने वालिदैन से अल्लाह पाक मिलवाएगा। और रही बात अपनी फैमिली की, तो जुदा होते हुए तकलीफ़ तो बहुत ज़्यादा होती है, लेकिन ये चीज़ करनी पड़ती है मजबूरन। तो यहाँ वो फिर फैमिली तो चली गई थी छोड़ के हमें, क्योंकि हम लोग जब बोर्डिंग हो जाती है तो हम लोगों को फिर वेटिंग हॉल में ही बैठना पड़ता है। तो वहाँ पे बस फ़ोन कॉल के साथ ही वो वैसे ही कनेक्ट हो गए, जैसे कि अभी मैं यहाँ कनाडा में हूँ तो हर रोज़ बात करती हूँ अपनी फैमिली से। तो ये सफ़र वहाँ एयरपोर्ट से ही स्टार्ट हो जाता है आपका और फिर फ़ोन की हद तक ही रह जाता है, हाल वाल पूछेंगे। तो यहाँ पे हम लोग जो है ना वो अपने प्लेन में आ चुके थे, जो कि मैनचेस्टर से सीधा टोरंटो जाना था। 8 आवर्स की फ़्लाइट थी। तो जैसे जैसे जहाज़ जो है ये आप देखें अभी स्टार्ट हुआ है चलना, तो बस ऐसे दिल जो है ना वो बैठा जा रहा है। इंसान इतना बेबस होता है ना इस टाइम पे कि चाह के भी इंसान बोले ना कि हम अभी यहाँ से वापस चले जाएं तो वो कभी भी नहीं हो सकता। तो ये सफ़र होता तो मुश्किल है, लेकिन अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए कि अल्लाह पाक आपको फिर भी अपनों से मिलवा दे और इतनी वो आपको जो है ना वो आसाइश और हर चीज़ अता कर दे कि आप मिलने जुलने के काबिल हो सकें। और बेटियों की तो दुआ हमेशा से रहती है अपने वालिदैन के लिए कि जहाँ पे भी वो रहें सलामत रखें। हम लोग तो दुआएं कर सकते हैं। तो यहाँ पे जी देखें जो जहाज़ है वो फ्लाई कर चुका था और इंग्लैंड की
حدود جو وہ کراس کرتے ہوئے نکل کے جا رہا تھا، تو بس دعائی مانگتی گئی تھی میں کہ اللہ پاک سفر بھی خیر سے کرے، کیونکہ بچے بھی ساتھ تھے۔ لمبا سفر ہوتا ہے، 8 گھنٹے کی فلائٹ اتنی وہ نہیں ہے کہ بہت لانگ ہو، لیکن جو سٹے ہوتا ہے نا اس سے بچے گھبرا جاتے ہیں۔ تو بہت ہی مشکل یہ سفر تھا میرے لیے، اور میں مسلسل ویڈیو، میں نے اپنا فون جو ہے وہ ونڈو پہ جو ہے نا وہ سیٹ کیا ہوا تھا، میں فون کو نہیں دیکھ رہی تھی، لیکن میرا دھیان میری فیملی کی طرف تھا، میری ماں کی طرف تھا کہ اللہ پاک ان کو سلامت رکھے، صحت اور تندرستی دے، اللہ پاک میری پھر ان سے واپس ملاقات کرائے گا، کیونکہ جو سکون پاس بیٹھ کے آتا ہے نا اپنی ماں کے، ان کو دبانے سے، ان کی خدمت کرنے سے، وہ سکون آپ کو کہیں بھی نہیں مل سکتا۔ فون پہ ہم لوگ صرف حال وال پوچھ سکتے ہیں یا ویڈیو کال کر لیں گے، پاس بیٹھے ہوں یہ ہے کہ امی کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، چلے امی کو دبا دیتے ہیں، مالش کر دیتے ہیں، ان کا خیال رکھتے ہیں۔ تو ماشاءاللہ سے بہت اچھا ٹائم گزرا۔ تو اللہ پاک میری سسٹر کو بھی خوش رکھے، اس نے بھی بہت اچھا اس کے ساتھ بھی ٹائم گزرا، فیملی تقریباً سبھی کے ساتھ بہت اچھا ٹائم گزرا۔ تو یہ ہے کہ بچے میرے ابھی تک یاد کر رہے ہیں، آتے ہی اسکول یہاں پہ سٹارٹ ہو گئے تھے، لیکن اچھی میموریز ان کی بن گئی۔ ان کو جسٹ میں فون پہ بتاتی تھی کہ یہ آپ کی نانو امی ہیں، لیکن ان کو یہ پتہ نہیں چلتا تھا، یہ پتہ تھا کہ ہماری ماما کی ماما ہے، لیکن جیسے وہ بھی ملے ہیں ان کو یہ پتہ ہے، اب وہ بات کریں گے نا تو ان کو پتہ ہوگا یہ ہم فلاں بندے سے بات کر رہے ہیں، یعنی اتنا ان کو پیار ملا وہاں پہ۔ تو 2 منتھ ایسے بس سپیڈ میں گزر گئے، اور ماشاءاللہ سے ہمیں یہاں پہ جو بھی دیکھتا ہے وہ یہی بولتا ہے کہ آپ کی صحت بہت اچھی ہو گئی ہے، سب کچھ، کیونکہ وہاں پہ بیٹھ کے کھانا، موج مستی کرنی، بس بچے کھیل دوڑ میں لگے ہوئے ہیں، اور فیملی کے ساتھ اچھا ٹائم سپینڈ ہوا بہت زیادہ۔ تو یہاں ہماری لینڈنگ ہو چکی تھی ٹورانٹو پہ، تو یہاں پہ جو جتنے آور ہماری سٹے تھی وہ ہم لوگوں نے کی، اور اس کے بعد جو مجھے سرپرائز ملا وہ میرے ہسبینڈ آ چکے تھے یہاں پہ مجھے بتائے بغیر، ہمیں دور دور تک کوئی پتہ نہیں تھا، میں بس چل رہی ہوں، تو یہ ہے کہ سامنے میرے آ گئے، اور بچے میرے بھی اتنے زیادہ خوش ہو گئے کہ پاپا آ گئے ہیں، تو انہوں نے ہمیں سرپرائز دیا۔ تو پھر یہ والی جب ہم نے فلائٹ لی ٹورانٹو سے اپنے سسکیچون تک کی، 3.5 گھنٹے کی فلائٹ تھی، تو وہ سفر ہم لوگوں نے ساتھ گزارا، اور اس کے بعد جو یہاں پہ سٹے کیا پوری فیملی پھر اکٹھے رہے، ہم لوگ جتنا بھی ٹائم تھا، میں، میرے ہسبینڈ، بچے، ہم لوگ جو ہے نا بس ایسے ہی گھوم کے بچوں کو دکھا رہے ہیں، بچے بھی ایکٹیو ہی تھے ماشاءاللہ سے، تو پاپا کو دیکھ کے تو وہ اور بھی خوش ہو گئے۔ لیکن جب یہاں میں ٹورانٹو میں آئی ہوں نا تو مجھے وہ فیلنگ آئی کہ میں اتنی دور واپس پھر آ گئی ہوں۔ اس سے کچھ گھنٹے پہلے میں اپنی ماں کے ساتھ تھی، اپنی فیملی کے ساتھ تھی، ابھی چاہے وہ ٹورانٹو یہ کینیڈا کا وہ سٹی ہے، لیکن اس کے بعد ہمیں فلائٹ پکڑ کے اپنی سٹی میں چلے جانا تھا، تو بس دماغ اور دل جو ہے نا وہ پیچھے ہی لگا رہا کہ اللہ پاک خیر رکھے۔ بس بیٹیاں دعا ہی کر سکتی ہیں، پہلی بات تو یہ اللہ پاک سب کی بیٹیوں کے نصیب اچھے کرے، پھر اس کے ساتھ ساتھ وہ اس قابل ہو سکیں اگر پردیس میں ہے تو اپنے والدین کے ساتھ ان کا میل جول ہوتا رہے، ملتی رہے وہ۔ تو یہاں پہ ہم لوگ جو سٹے کرنے کے بعد تقریباً پھر ہم لوگوں نے فلائٹ لی، گھر چلے گئے، تو جب میں اپنی سٹی میں گئی تھی تو مجھے اتنا عجیب سا لگا کہ میں آپ کو بتا نہیں سکتی، کہ جیسے پتہ نہیں میں کس جگہ پہ آ گئی ہوں یا کس ویران جگہ پہ ہوں، حالانکہ فیملی ساتھ تھی، لیکن بس وہ نیا نیا آئے نا واپس، تو اس وجہ سے۔ تو آج تک کا بس ولاگ اتنا ہی، جتنی شیئرنگ آپ لوگوں کے ساتھ کی، اپنے دل کی بات کی، تو انشاءاللہ ملیں گے نیکسٹ ولاگ میں۔ تھینک یو سو مچ فار واچنگ، اللہ حافظ۔